तो दोस्तों आज अफगानिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर देवबंद गए थे और वहां पर उन्होंने पहले ये कहा गया था देवबंद में कि वो जहां पे वो स्टूडेंट्स है या तालबात है उनसे वो खिताब करेंगे, स्पीच देंगे। तो प्रोग्राम बनाया गया था, उनका वारम रॉयल वेलकम हुआ, वहां पर काफी ज्यादा प्यार मिला वहां पर लोगों की तरफ से। इलाके के भी काफी ज्यादा लोग वहां पर आए हुए थे, बहुत ज्यादा लोग आए हुए थे। आप लोगों ने मीडिया पे सारी वीडियोस देखी होगी, लेकिन हमारे पास एक वीडियो है जो वहां के आम लोग हैं, जो रहने वाले लोग हैं, वो काफी ज्यादा नाराज हुए हैं क्योंकि अफगानिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर जो है वो वहां पर बिना स्पीच दिए वो चले गए। और बताया ये जा रहा है कि वहां पर पुलिस ने कहा कि काफी ज्यादा भगदड़ मच गई थी, लोग काफी ज्यादा जैसे कि सोच रहे थे उस सोच से ज्यादा लोग जमा हो गए थे। इस वजह से पुलिस ने सिक्योरिटी रीजन की वजह से मना कर दिया है कि यहां पर भगदड़ ना मच जाए या कुछ हो ना जाए, क्योंकि हमने और आपने कई बार इंडिया में देखा है, क्रिकेट में कभी होता है तो कभी कोई सेलिब्रिटी आता है बॉलीवुड का या फिर कुछ और होता है तो भगदड़ मच जाती है, लोगों की जान चली जाती है। इस वजह से उस भगदड़ से बचने के लिए पुलिस ने वो स्पीच देने से मना किया और अफगानिस्तान तालिबान के फॉरेन मिनिस्टर जो है वो स्पीच दिए बगैर वो दोबारा दिल्ली की तरफ रवाना हुए, जिसके बाद ऐसी वीडियोस आई है। पहले ये वीडियो सुनिए, उसके बाद बात करते हैं कि अफगानिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर ने इंडिया के लिए लेटेस्ट क्या कहा है आज जो उन्होंने प्रेस से बात की है। सबसे पहले आप ये वीडियो सुनिए। अफगानिस्तान के वजीर खारजा मौलवी अमीर खान मुत्तकी आज दारुल उलूम देवबंद पहुंचे और उनके यहाँ पहुंचने पर ऐसा वालिहाना और शानदार इस्तकबाल किया गया जो इस्तकबाल यकीनन तारीखी बना। उनको देखने के लिए, उनकी एक झलक के लिए यहाँ के तलबा, दूर दराज से आए हुए तलबा सब जम्मे गफीर में इकट्ठे हुए और उनका दीदार और उनका इस्तकबाल किया। लेकिन ये बताते हुए मुझे बहुत अफसोस हो रहा है आपको कि जो उनका प्रोग्राम तय था दारुल हदीस में कि वहाँ पर तलबा से खिताब करेंगे, वो प्रोग्राम कैंसिल कर दिया गया और वो अभी यहाँ से रवाना हो चुके हैं। इससे पहले वो दारुल हदीस में पहुंचे लेकिन सिर्फ तलबा से सलाम किया और इतना कहा कि मादरे इल्मी दारुल उलूम देवबंद, मेरा भी मादरे इल्मी दारुल उलूम देवबंद। चूंकि ये उम्मीद थी तमाम तलबा को कि वो फिर से वापस आएंगे, खिताब करेंगे, लेकिन वो वापस नहीं आए। उसकी अहम वजह ये है कि यहाँ पर इतनी ज्यादा भीड़ हो गई है, इतने ज्यादा लोग और तलबा इकट्ठा हो गए हैं कि गलियां भरी हैं, चप्पा चप्पा भरा है और भगदड़ हो जाने की वजह से, ज्यादा भीड़ हो जाने की वजह से और चूंकि इंतजामिया के लिए भीड़ को कंट्रोल करना मुश्किल हो रहा था, इस वजह से वो प्रोग्राम कैंसिल कर दिया गया और अभी यहाँ से वजीर खारजा अमीर खान मुत्तकी वापस दिल्ली तशरीफ ले जा चुके हैं। तो अभी आप देख सकते हैं एक जम्मे गफीर तलबा का यहाँ पर भी मौजूद है, चेहरे मुरझाए हुए नजर आएंगे क्योंकि सबको अफसोस है, सब चाह रहे थे कि हम उनका खिताब सुने, उनका बयान सुने। मेरा नाम उस्मान है और कल दिल्ली में जब इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो उसमें हमको मालूम हुआ कि कल ये मदरसा दारुल उलूम के अंदर आएंगे। उसके बाद हमने यहाँ से इन्फॉर्मेशन ली तो पता चला कि ज़ोहर की नमाज के बाद इनका बयान होगा और हम अपने दोस्तों के साथ 7 या 8 लोग हम हरिद्वार से निकल गए और हम सुबह 10 बजे वहां से निकल गए थे। मैंने कहा कि 2 या 3 घंटे पहले पहुंच जाएंगे, लेकिन बीच में गाड़ी खराब हो गई, उसकी वजह से हमें पैदल चलना पड़ा 10 या 15 किलोमीटर। अभी जोहर की नमाज के टाइम हम यहाँ पहुंचे तो लेकिन पता चला कि वो जा चुके हैं। लेकिन एक उनकी झलक पाने के लिए हम सभी लोग बेताब थे। एक मोहब्बत है उनके साथ, जो उनकी अपने देश के प्रति मोहब्बत थी, वो हमको सिखाती है कि अपनी ज़मीन के लिए और अपने देश के लिए हमें अगर किसी हद से भी जाना पड़े तो हमें चले जाना चाहिए। और वही चीज़ उनसे सीखने के लिए हम यहाँ आए थे कि उनका बयान सुने और उससे हम जो सीख सकते हैं अपने वतन के लिए, जो कुर्बानी देने के लिए जो जज्बा पैदा कर सकते हैं वो जज्बा पैदा करें। लेकिन अफसोस कि वो चले गए। हम आपके चैनल का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। माशाल्लाह हमें बड़ी खुशी हुई और हमने उनकी अल्हम्दुलिल्लाह दारुल हदीस के अंदर ज़ियारत भी की और मौलाना अबुल कासिम मोहतमिन साहब से उन्होंने दरस हदीस भी पढ़ा, उन्होंने ज़बानी पढ़ा मोहतमिन साहब ने और उन्होंने सुना है उसको। हमें बड़ी खुशी हुई, हमें ज़ियारत हुई। आलिम की ज़ियारत करना भी एक इबादत है। अल्हम्दुलिल्लाह में बहुत खुशी हुई। जी बिल्कुल, 6 रोज़ा दौरे पर हिंदुस्तान तशरीफ लाए थे अफगानिस्तान के वजीर खारजा मौलवी अमीर खान मुत्तकी। आज दारुल उलूम देवबंद के दौरे पर थे, यहाँ पर असातिज़ा से मुलाकात की, तलबा के सामने रूबरू हुए, सलाम किया, सलाम पेश किया और उसके बाद उनका इस्तकबाल भी किया गया। लेकिन अब यहाँ से वो वापस तशरीफ़ ले जा चुके हैं। मगर यहाँ तलबा का क्रेज़, उनका जोश देखने के काबिल था कि उनकी एक झलक देखने के लिए किस तरह तलबा जम्मे गफीर के साथ जोक दर जोक दौड़े चले आ रहे थे। अपने मेज़बान शाहिद को इजाज़त दीजिए। तो दोस्तों वीडियो आपने देखी और आप समझ गए कि वहां पे सिचुएशन ऐसी हो गई थी
کہ لوگ یا بھیڑ جو کہتے ہیں اتنی جمع ہو گئی تھی کہ اس بات کا ڈر تھا کہ کہیں پہ بگدڑ نہ مچ جائے، تو سپیچ سے زیادہ وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ کسی کی جان کی حفاظت کرنا وہ کافی زیادہ ضروری ہے۔ اب اس ویڈیو کے بعد اور اس جو ہے رویل ویلکم کے بعد پاکستان کو اب یہ چیز سمجھ آ گئی ہوگی کہ پاکستان شاید یہ بھول گیا تھا کہ اگر افغانستان کے لوگ ہندوستان کو چاہتے ہیں یا ہندوستان جاتے ہیں تو وہاں پر بھی اتنے مسلم رہتے ہیں جو پورے پاکستان میں نہیں ہیں، اور یہ پیار ہندوستان اور افغانستان کا ہمیشہ کے لیے ہے۔ اس ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ ہمارے ایک بھائی بولتے ہیں کہ دیش کے لیے قربانی دینا، دیش کے لیے جان دینا، دیش کے لیے لڑنا یا اپنے دیش پہ جان قربان کرنا، یہ ہمیں کافی زیادہ یہ ایکسائٹڈ تھے ہم کہ ان سے بات کریں۔ یعنی کہ آپ دیکھیے کہ دیوبند میں جو ہے ہندوستان کے لیے مسلمانوں کے دلوں میں اتنی محبت ہے وہاں پر کہ وہ اس انسان کو دیکھنا چاہتے ہیں جنہوں نے 32 کنٹریز کو ایک ساتھ چھوڑا ہے، اپنے دیش کے لیے وہ لوگ لڑے اتنے سالوں تک، امریکہ جیسے بڑے دیش کو انہوں نے بھگایا وہاں سے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ وہاں پر بھیڑ ہونے کی وجہ سے وہ سپیچ نہ دے سکے۔ اور اب ایک امپورٹنٹ بات یہ کرنے جا رہا ہوں کہ عامر خان متقی سر سے پوچھا گیا وہاں پر کہ انڈیا میں آ کر آپ کو کیسا لگ رہا ہے، اس کے بعد آپ یہاں دیوبند میں آئے ہیں اور یہاں کیسا لگ رہا ہے، آپ ایمبیسی بھی گئے تھے، اب وہ تاج محل بھی جائیں گے، مجھے نہیں پتا شاید ابھی نہیں گئے ہو، لیکن تاج محل بھی جائیں گے، تو ان کے جواب میں پورے پریس کو انہوں نے کہا کہ مجھے انڈیا میں آ کر کافی زیادہ پیار ملا ہے، ہر ایک لیول پہ میں جہاں بھی جا رہا ہوں لوگوں کا پیار ہی مجھے مل رہا ہے، چاہے وہ گورنمنٹ لیول پہ ہو یا چاہے وہ عام سویلین لوگوں کے لیول پہ ہو، مجھے ہر طرف سے پیار مل رہا ہے اور خوشی محسوس ہو رہی ہے۔ اور اس نے کہا کہ ایمبیسی جو ہے کابل میں جو انڈیا کی ہے انہوں نے اپنا کام سٹارٹ کر دیا ہے، بھی آج کی نیوز ہے، اور مجھے امید ہے اور میں یہی چاہتا ہوں کہ میں ہمیشہ یہاں آتا جاتا رہوں۔ یہ افغانستان طالبان کے فورن منسٹر کی بات ہے جو آج انہوں نے میڈیا پہ کی ہے، اور یہ پیار انڈیا افغانستان کا بڑھتا ہوا پاکستان برداشت نہیں کر سکتا۔ اسپیشلی جو ہندو مسلم وہ کر رہا تھا وہ تو ایک کارڈ ہے، ایک پتا ہے جو کھیل رہا ہے، لیکن مسلمانوں کی طرف سے انڈیا میں ان کا ایسا گرینڈ ویلکم میرے خیال سے یہ پاکستان کے لیے اب کچھ اور زیادہ مشکلیں بڑھائے گا، کیونکہ وہ لوگ جو پاکستان میں پڑھنے جاتے تھے، دیکھیں دو طرح کی تعلیم ہوتی ہے، ایجوکیشن دو طرح کی ہوتی ہے، ایک تو اسکول یونیورسٹی وغیرہ آپ پڑھتے ہیں، دوسری آپ جو ہے دارالعلوم یا مدرساز میں پڑھے جاتے ہیں۔ اب مدرسے دنیا میں ہیں ایسی بات نہیں ہے، لیکن پاکستان کے مدرسوں میں کچھ اور سکھایا جاتا ہے۔ پاکستان کے دیکھیں اگر کسی دیش کا مدرسہ یہ آپ کو سکھاتا ہے کہ آپ کو اپنے دیش کے لیے قربانی دینی ہے، آپ کو اپنے دیش کے لیے جینا مرنا ہے، تو وہ اپنے دیش کے لیے ہوتا ہے، لیکن ایک وہ چیز کہ وہ آپ کو بتائے کہ نہیں بھائی آپ کو کوئی چھیڑے نہ چھیڑے، آپ نے جا کے وہاں پہ دہشت گردی کرنی ہے، وہ ایک الگ چیز ہے۔ پاکستان کے مدرسوں میں وہی ہوتا ہے۔ اور اب یہ جو افغانستان کے فورن منسٹر کی دیوبند جانے کا جو سلسلہ ہے وہ سلسلہ بھی یہی ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ افغانستان طالبان کے کچھ لیڈرز جو ہے وہ یہاں پہ پڑھ کے گئے ہیں، اور اب شاید وہ پاکستان نہ چاہے آنے والے ٹائم میں یا وہ تعلیم جو وہاں پر یہ حاصل کرنا جاتے تھے پاکستان، شاید وہ سلسلہ اب رک جائے۔ اب کمپلیٹلی جو ہے چاہے اسکول ہو، کالج ہو، یونیورسٹی ہو، انجینئرنگ ہو، ماسٹری ہو، پی ایچ ڈی ہو، کچھ بھی ہو، اب شاید وہ پورا ہندوستان کی طرف رخ کرے۔ کافی زیادہ اچھی خبریں اس ٹائم تک آ رہی ہے دوستو، آگے جا کر کیا نیوز ملتی ہے، ابھی ایک ہفتے میں سے دوسرا دن ہے، یہ دوسرا دن بھی آج نکل چکا ہے، سننے میں آ رہا ہے کہ اب تاج محل بھی جائیں گے، شاید آگے جا کے اور بھی ایسی نیوز ملے جس کا ہم نے اور آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ سب سے پہلے تو تھینک یو بھائی پورے ہندوستان کا، پوری ہندوستان گورنمنٹ کا، ہندوستان کے لوگوں کا، وہ چاہے ہندو ہو، چاہے سکھ ہو، چاہے مسلم ہو، ہمارے دل سے دعائیں آپ کے لیے نکلتی ہے، دل سے پیار نکلتا ہے ہمارا آپ کے لیے۔ اب چاہے وہ ہندوستان میں مسلم ہو، چاہے وہ ہندو ہو، چاہے وہ سکھ ہو یا کسی بھی ریلیجن کا ہو، لیکن وہ ہو ہندوستان کے فلیگ کے نیچے، وہ ہو ہندوستانی، تو ہم دل سے انہیں پیار کرتے ہیں اور دل سے ان کی ریسپیکٹ کرتے ہیں۔ تو لو یو دوستو، آپ لوگوں کا اس گرینڈ ویلکم کا یا آپ لوگوں کا پیار جو افغانستان کے ساتھ جڑا ہوا ہے، یہ وہ ایک بات یاد آتی ہے کہ ایک ہی دل ہے، کتنی بار آپ لوگ جیتیں گے، تو یہ دل اتنا خوش ہوتا ہے ہر ایک لمحے کو دیکھ کر کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتا۔